बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, हम सब ने खान व्लॉग की वीडियो देखी जिसमें हसन, उसकी अम्मा और उसके फुप्पो, उसके चचा काफ़ी कुछ मीटिंग में बता रहे थे। यहाँ पे उन्होंने उस वीडियो में बहुत सारी एक्सप्लेनेशन ऐसी दी जिसमें उन्होंने अपने ही पोल पाटम खोल दिए। पहली बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पर आपको पता है नो डाउट लाहौर से उनका ताल्लुक है और ज़ाहिर है वो पंजाबी स्पीकिंग है, लेकिन वो अकेले नहीं है कि वो पंजाबी स्पीकिंग हो। आपको पता है लाहौर के बहुत सारे बड़े बड़े चैनल्स हमारे पास हैं जिसमें डकी है, आमना की अपनी फैमिली है, उसके बहन भाई है और वो उर्दू में जो है वो वीडियो बनाते हैं ताकि वो सब अंडरस्टैंड कर लें। और आप देखें कि इनके अपने घर में भी जो लोग वीडियोस बनाते हैं, नो डाउट अपने घर में वो करते होंगे, अपनी लैंग्वेज बोलते होंगे जो उनकी अपनी प्रोविजनल लैंग्वेज है, मगर जब वो वीडियो बनाते हैं तो वहाँ पर वो उर्दू बोलते हैं। और हसन है, उनके चचा हैं, जब भी वीडियो बनाएंगे उर्दू बोलेंगे ताकि लोगों को समझ में आ जाए। मगर यहाँ पर क्या हुआ, हसन की अम्मा वो छुप के बैठ गई थी, वो औरत सामने नहीं आती थी। आज लोगों के बहुत कहने पर और जाहिर है कमेंट बॉक्स हमें भी अंदाज़ा हो जाता था देख के पढ़ के कि क्या हो रहा था कमेंट बॉक्स में, तो उससे घबरा कर, और ये घबराना क्यों हुआ था, इस कमेंट्स का असर किस पे पड़ रहा था, हसन पर, उसके चचा पर। और यहाँ पर उन्होंने सोचा कि यार हम दोनों अपने यहाँ पे मस्तियाँ करते रहते हैं और हमारा तो चैनल ही डूब जाएगा, तो अब क्या करेंगे, तो बेहतर है कि हम लोगों के सामने आ जाएं। ठीक है, अब वो जवाब तो इनके पास था नहीं। शुरू में इन्होंने बहुत सारी बातें, बहुत सारे इल्ज़ामात मरियम पर लगाए, लेकिन हुआ क्या, लोगों को सच पता चल गया। हालांकि मरियम की तरफ से बिल्कुल साइलेंट फीडबैक था। अब यहाँ पर हसन की अम्मा जो है वो बड़ी मुश्किल से फील्ड में आई और इस फील्ड में आने के बाद उन्होंने आधे से ज़्यादा जो उनकी लैंग्वेज थी वो उर्दू में नहीं थी और उस वजह से बहुत से लोगों की वो समझ में नहीं आई होगी, 99.9%। वजह ये थी कि वो अपनी जो उनकी जो पोल पाटम खुले उस औरत के, वो चीज़ों को हाइड करना चाह रही थी। अब चीज़ें हाइड हो नहीं रही, चचा मियाँ का चैनल बच नहीं रहा। क्वेश्चन ये है कि मरियम ने कौन सा ऐसा घिनौना सवाल कर दिया था जिसकी सज़ा उसको आज खुला की सूरत में मिली, कौन सा नाजायज़ मुतालबा कर दिया था जिस पे हसन ने उसे धक्के देके घर से बाहर निकाला, कौन सा ऐसा गलत इल्ज़ाम लगा दिया था जो सास से बर्दाश्त नहीं हुआ। बात यह है कि जब शादी हुई तो आपको अपने राइट्स सारे पता थे कि हमें क्या कहना है, क्या सुनना है, क्या लेना है, क्या गिव एंड टेक चल रहा है। ठीक है, मगर बात यह है कि इस चीज़ का तो किसी को अंदाज़ा ही नहीं था कि ये जो है मरियम ये आइंदा क्या करेगी, आगे जाके ये इतनी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी कि अपने अलग घर का तकाजा कर लेगी। बड़ा गुनाह कर दिया ना उसने, तो मतलब गुनाह वो नहीं था कि आपके घर में बैठ के आप लोगों को वो ग्रॉसरी दिलाए, ठीक है, अम्मा की बातें सुने सारी, और अम्मा भी वो जिनके बारे में कह दिया था कि ये उल्टे टेम्परेचर की है, उल्टा दिमाग है और थोड़ी बददिमाग भी हैं, तो थोड़ा ख्याल से चलना। वो बेचारी तो सब कुछ सोच के आई थी। इनकी अम्मा शुरू से नापसंद करती थी मरियम को, और इसका अंदाज़ा मुझे इनकी शादी के फंक्शन जितने भी हो रहे थे उसमें अंदाज़ा हो गया था। नील बटा नील बेटा है, उसकी किस्मत इन्होंने खुद ख़राब की है। माँ ने अपने हसद की वजह से अपने बेटे की किस्मत कर दी ख़राब। जी, अब आप यहाँ पे देखें कि मरियम ने जब इनसे मांगी थी तलाक, ज़ाहिर है वो नहीं रह रही थी तो एक ऑप्शन था कि कुछ ना कुछ तो करना था, मगर इन लोगों ने कहा भाई हमारे यहाँ तलाक नहीं दी जाती। वजह ये थी कि तलाक के साथ इनको हक़ देना पड़ता, बहुत कुछ सामने आ जाता, इनकी औकातें सामने आ जाती। तो यहाँ इन्होंने कहा कि बस अब तो बन जाओ बिल्कुल नेक सावरिया। ठीक है, अब मजबूरन क्या हुआ, मरियम को आगे बढ़ना पड़ा लीगल एक्शन लेने, और मरियम ने क्योंकि उसे नहीं रहना था, और बात सही है जब उसे नहीं रहना तो फिर झूठी बातें, झूठे इल्ज़ामात लगाना बेकार है, कुछ फ़ायदा नहीं है उसका। उसने तो बहुत अच्छा काम किया कि उसने डायरेक्ट कोर्ट के थ्रू जो है खुला के लिए अप्लाई कर दिया। और ये तमाम चीज़ें इंसान को कैसे पता चलती हैं, देखें
جو الزامات اور جتنا بولڈ ہو کے حسن اب بول رہا ہے یہ تمام چیزیں اس وقت نہیں تھی. اس وقت تو ہم تو طلاق نہیں دیتے, ابھی بھی بن جائے. تم لوگ کون سی بنانے والی بات کر رہے ہو؟ حسن کی ماں نے اپنے حسد جلن میں یہ نہیں دیکھا کہ اگر میرا بیٹا الگ بھی ہو جاتا تو فائدہ سب کو ہوتا. اور یہاں پہ حسن نے یہ بات بالکل جھوٹ بولی ہے کہ اس نے کہا تھا کبھی اپنی ماں سے ملنا بھی نہیں. دیکھیں علی بلال یہ بھی دونوں بیٹے ہیں, بھائی ہیں. وہ کبھی ایسا ہوگا کہ علی الگ چلا جائے گا اپنی ماں کی وجہ سے, تو وہ بیٹھا ہوا ہے. بلال آج اتنی دور جرمنی چلا گیا تو کیا اپنی ماں سے بات نہیں کرتا؟ اور نہ ہی مریم کی ہم نے کوئی ایسی حرکتیں پہلے سنی ہیں کہ وہ ایسے کہے گی. یہ تمام باتیں مریم پہ کیچڑ اچھالنے کے لیے کہی جا رہی ہیں, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ مریم کا جو ڈیمانڈ تھی وہ جائز تھی. ان جاہلوں میں بالکل ہی عجیب پاگل قسم کے لوگ ہیں, ان لوگوں میں وہ رہتی. اس کا تو ویسے ہی بہت کچھ زندگی کی لائف اسٹائل چینج ہو چکی تھی, تو اس نے یہ سوچا کہ یار میں کیوں نہ الگ ہو جاؤں, میں عزت کے ساتھ رہوں. اور کوئی ایسے نہیں کرتا کہ بھائی وہ اپنے فیملی کو بالکل چھوڑنے کو بولے. دیکھیں لڑکے شادی کے بعد الگ بھی ہو جاتے ہیں, اور یہاں پر کیا ہوتا ہے اس کی اپنی انکم نہیں تھی, یہاں پہ مریم کی انکم تھی. اب ہو یہ رہا تھا کہ مریم اگر ان سے طلاق کے انتظار میں بیٹھی رہتی تو یہ کبھی طلاق نہیں دیتے, کیونکہ ان کو لگ رہے تھے مزے. ان کو مریم سے لنک رکھنے میں اپنے ویوز بن رہے تھے, اور وہ ویوز ظاہر بہنوں کو عزیز تھے. ان کا بھائی جو ہے چچا میاں جو ہے اس کو فائدہ ہو رہا تھا. تو یہاں پہ انہوں نے سوچا چھوڑو یہ جیسے چل رہا ہے چلنے دو, اور ہم یہاں سے اٹھاتے رہیں گے اپنے فائدے, اپنے ویوز اٹھاتے رہیں گے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ ویوز ہو گئے گڑبڑ, کیونکہ ظاہر سی بات ہے لوگوں نے ان پہ لان تان شروع کی, اور لوگ یہ پوچھنا چاہ رہے تھے بھائی ہوا کیا ہے, کہاں گئی مریم, کوئی ڈیورس ہوئی ہے, خلا ہوئی ہے. لیکن اب کنفرم ہو چکا ہے کہ مریم خلا لے چکی ہے. اور ایک بات بتاؤں, جو سامان اٹھتا ہے نا گھر سے لڑکی کا اپنے سسرال سے, وہ اسی کنڈیشن میں ہوتا ہے کہ یا تو طلاق ہو گئی ہوتی ہے یا خلا ہو گئی ہوتی ہے. ان لوگوں نے کیا فراڈ کیا کہ وہ خلا لے کے چلی گئی, اس کا سامان بھی چلا گیا. ٹھیک ہے بات ختم ہو گئی, لیکن ان لوگوں نے آن اسکرین آ کے یہ نہیں کہا. آن اسکرین آ کے یہ اس کی برائیاں کرتے رہے, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ مریم تو خاموش ہے. اب یہ بولتے رہے, ایک تو غلط الزام لگایا کہ دوسری آئی ڈیز جو ہے وہ مریم کی طرف سے بن رہی ہے, اور جو ہے مریم ان آئی ڈیز پہ ہم لوگوں کو ذلیل کروا رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ طنز کیا گیا. پھر یہ طنز کیا گیا کہ بھائی مریم کو ہم نے پہلے بتا دیا تھا اس کی ماں کا شارٹ ٹیمپر ہے. تو یہ لوگوں کو گھیر رہے تھے ان پرانی باتوں میں, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہیں بھی کہ خلا ہو چکی ہے. دیکھیں سامان جب تک رہتا ہے جب تک رشتہ ہے, جب رشتہ ہی ختم ہو گیا تو آبویسلی سامان تو پورا اٹھے گا. لیکن انہوں نے اتنی لمبے لیکچر دیے لیکن یہ نہیں دکھایا. اگر اتنی ہمت ہے نا تو دکھا دو وہ لاؤنج کیسا ہو گیا. جب سے مریم گئی ہے نا ان کی گھر کی ویڈیو نہیں بنی, کیونکہ ان کے پول پاٹم کھل جائیں گے. اگر پول پاٹم کھل جائیں گے تو سب پتہ چل جائے گا کہ سب کچھ ہی مریم کا تھا, ان کا کچھ تھا ہی نہیں. کہ مریم بیچاری نے تو کسی سے ذکر کیا ہی نہیں کہ میں کیا لے کے گئی تھی اور ان کا کیا تھا. تو فرینڈ یہاں پر اچھا ہوا ہے, میں نہیں کہتی کہ ایک جگہ تکلیف ہو رہی ہے اور کانٹوں میں رہو. ٹھیک ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہر طرح سے لڑکی اپنے سسرال میں رہے بس, اور لوگوں کو شو آف کرنے کے لیے, لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے وہ تکلیف اٹھاتی رہے تو فائدہ کیا. بیٹر ہے ایک دفعہ ڈیسیجن لیا جو کہ اسلام میں بھی جائز ہے, ناجائز کہیں سے نہیں ہے. جو پوائنٹ مریم نے اختیار کیا ناجائز وہ ہے جو کہ حسن لوگ اب کر رہے ہیں. سو فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.